परवरदिगार आलम अपनी पाक किताब कुरान मजीद सूरह अहज़ाब आयत नंबर 59 में इरशाद फरमाता है कि ऐ पैगंबर गिरामी अपनी बीवियों, बेटियों और मोमिनीन की औरतों से कह दो कि वो चादरें ओढ़े और अपने हाथों और चेहरे को ढांपे रखें ताकि वो अयाशों की जुर्रतों और जिजारतों से महफूज रह सके। अज़ीज़ाने मोहतरम, परवरदिगार आलम हमें हुक्म देता है कि हम पूरा पर्दा करें, अपने हाथों को, अपने चेहरे और जिस्म को नामहरम मर्दों की निगाहों से छुपाए रखें। ये औरतों का फर्ज है कि वो इस तरीके से अपनी और अपनी शख्सियत की कदरों कीमत की हिफाजत करें। अज़ीज़ाने मोहतरम, इस्लाम हमें दूसरा हुक्म ये देता है कि मुसलमान औरतें अपनी आंखें गैर मर्द की नजरों से छुपाएं और मुसलमान मर्दों को हुक्म दिया है कि अजनबी औरतों की निगाहों से बचें। सूरह नूर में खुदावंद आलम फरमाता है कि ऐ पैगंबर मोमिनों से कह दो कि अपनी आंखें अजनबी औरतों की निगाहों से छुपाएं और मोमिना औरतों से भी कह दो कि अपनी आंखें गैर मर्द की नजरों से छुपाएं। एक और आयत में है कि जो कोई अपनी आंखों को हराम से सैर करेगा, खुदा क़यामत के दिन इसकी आंखों में दोज़ख की आग भर देगा। और जो शख्स किसी नामहरम औरत को बुरी नजर से देखेगा, खुदा क़यामत के दिन इसकी आंखों में आग की सलाखें भर देगा। और आग की सलाखें इस वक्त तक रहेगी जब तक खुदा तमाम लोगों को फैसला न सुना दे। इसके बाद इसे जहन्नुम में फेंकने का हुक्म मिलेगा। अज़ीज़ाने मोहतरम, फिक़्ह के मुताबिक भी और शरीयत के मुताबिक भी लड़की पर 9 साल की उम्र पर पर्दा वाजिब है और मुकम्मल हिजाब भी वाजिब है। अगर एक ही घर में देवर भी रहते हैं तो पर्दा वाजिब है, लेकिन पर्दे का मकसद बुर्का या चादर नहीं। अगर बुर्के या चादर के जरिए से पर्दा करना मुश्किल है तो औरत को इजाजत है कि वो एक ऐसा लिबास पहने जो इसके जिस्म को छुपा दे, सिर्फ चेहरे का सामने वाला हिस्सा और हथेलियां खुली रखे। अज़ीज़ाने मोहतरम, अपने लिबास में चाहे बुर्का ना भी हो, चादर ना भी हो, अपने आप को ढांपे रखे, ये भी पर्दा है। शर्त ये है कि लिबास बहुत ज्यादा तंग ना हो, बहुत ज्यादा पुरकशिश ना हो। बाल छुपाने के लिए स्कार्फ या दुपट्टे को सही ओढ़ा जाए और 9 साल में बच्ची पर पर्दा करना वाजिब है। लेकिन हर माँ को चाहिए कि अपने बच्चों को बचपन ही से पर्दा करने का हुक्म दे, इन्हें स्कार्फ पहनाए और हिजाब करवाएं, क्योंकि हमारे इमाम और खुदा और इसके रसूल भी हमें यही हुक्म देते हैं। एक वाक़या जो कि हिजाब ना करने वाली औरतें थी। अज़ीज़ाने मोहतरम, रसूल खुदा फरमाते हैं कि अपने जिस्म को नामहरम मर्दों की निगाहों से ना छुपाने वाली औरतों का अज़ाब। रसूल खुदा फरमाते हैं कि जब मैं मेराज पर गया था तो मैंने देखा कि आग से बने हुए कुछ दरख्तों का एक बाग है और जहाँ तक जहाँ तक निगाह डाली जाती है, ऐसे ही दरख्त है जिनका तना भी आग का, शौक भी आग की, और इन दरख्तों पर कुछ मर्दों
اور عورتوں کو ان کے بالوں کے ذریعے سے لٹکایا گیا تھا. تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہوا چلتی. اگر لکڑی کا درخت ہوتا تو جسم ٹکرا کر واپس آ جاتا, مگر یہ آگ کا درخت تھا. پورا جسم آگ میں داخل ہو جاتا تھا, یعنی تکلیف کی شدت سے وہ لوگ کانپ اٹھتے تھے. اس کے لیے سزا کا انداز دیکھیں. ایک مرتبہ ہوا چلی, جسم آگ میں داخل ہوا اور تھوڑی دیر بعد واپس آ گیا. پھر ہوا چلی, اب جلا ہوا زخم اور پکلی ہوئی چٹی کے ساتھ واپس آ گئے. رسول کے سوال کرنے پر بتایا گیا کہ ان عورتوں کا عذاب ہے جو اپنے بال اور جسم کو نامحرم مردوں کی نگاہوں سے نہ چھپاتی تھی. اب ایسی عورتیں اس عذاب کے ذریعے سے پاک ہو رہی ہیں. عزیزان محترم, ہر چیز کو پاک کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اگر کپڑے کو صاف کرنا ہو تو صاف کرنے والے کو دیا جاتا ہے. اگر فرش کو صاف کرنا ہو تو پانی سے صاف کیا جاتا ہے. اسی طرح بے پردہ عورت اپنے بال اور جسم پر نامحرم کی پڑنے والی نگاہوں کو اٹھائے ہوئے ہیں. انہیں صرف دوزخ کی آگ پاک کر سکتی ہے. عزیزان محترم, رسول نے سوال کیا, یہ تو عورتوں کا عذاب ہے, لیکن اس میں تو مرد بھی مبتلا ہے. مرد کا تو شریعت میں کوئی ایسا پردہ نہیں ہے. جواب دیا گیا کہ وہ مرد ہے جو اپنی عورتوں کو پردہ بے پردہ ہونے پر راضی رہا کرتے تھے, انہوں نے منع نہ کیا. وہی عذاب ان پر بھی ہے جو اپنی ماں, بیٹی یا جن کی گھر کی بیوی یا جن کی گھر کی عورتیں بے پردہ نکلے, انہوں نے منع نہ کیا. وہی عذاب ان پر بھی ہے. عزیزان محترم, اسلام کیسی عورت چاہتا ہے جو ساری زندگی گھر میں اس طرح بیٹھی رہے کہ کوفہ میں ایک یہودی نے گواہی دی کہ جس کا گھر مولا کے گھر یہ وہ بی بی زینب ہے کہ جس کو کبھی چاند تک نے نہ دیکھا. کہتے ہیں کہ جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے, بنت زہرا تیرے پردے کا خیال آتا ہے. لیکن جب بازار کوفہ میں بی بی کے سر سے بی بی نے خطبہ دینا شروع کیا تو سناٹا چھا گیا. پہلی بار بی بی زینب کو مجمع عام میں جانا پڑا, اور وہ بھی عام حالات میں نہیں. سر سے چادر چھن گئی, ہاتھوں میں رسی بندھی. لیکن جب جناب زینب نے خطبہ دینا شروع کیا, مولا منبر پر خطبہ دینا اور بات ہے, بازاروں میں خطبہ دینا اور بات ہے, صحابی کو کان پر یقین نہیں آ رہا. علی تو میرے زمانے میں شہید ہوئے تھے, لیکن علی کی آواز 20 سال بعد کیسے گونج رہی ہے کوفے میں. کسی نے بتایا یہ علی نہیں, علی کی بیٹی زینب بول رہی ہے. عزتدارو, یہ وہ بی بی زینب ہے کہ جس کو کبھی سورج نے نہیں دیکھا. عزتدارو, مولا مشکل کشا فرماتے ہیں بیٹی زینب ذرا پیدل چلا کر. عزتدارو, جناب زینب فرماتی ہے بابا پاؤں تھک جاتے ہیں, لیکن ہائے افسوس, کربلا کے میدان میں بی بی کے سر سے چادر چھینی. عزتدارو, اہل بیت حرم کو ایک ہی رسی میں باندھا گیا اور اس حالات میں دربار شام میں داخل کیا گیا.
سارے مہمان تے میں